नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरों पर तफसीरें लेकर हाज़िर हुआ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप अहबाब जानते हैं कि इस वक्त राहुल गांधी लगातार सुर्खियों में हैं और छात्रों की गूंज को लेकर के जो प्रोग्राम पूना में मुनक़िद होना था उनके आने से पहले ही वहाँ ABVP के गुंडों ने जो है वहाँ की छात्रों से और तलबा को, तालिबात को और एक लड़की को रूम के अंदर बंद करने का मामला वगैरह सामने आया। तो उसके बाद से जो है लगातार पुणे में होने वाले छात्रों की गूंज, राहुल गांधी का प्रोग्राम लगातार इस वक्त सुर्खियों में है। तो बताया जा रहा है कि जो है पूना में जो है कुछ गुंडे आकर के इस प्रोग्राम को नाकाम करने की कोशिश कर रहे थे और रात में वहाँ जिस यूनिवर्सिटी में प्रोग्राम होना था, जिस जगह पर प्रोग्राम होना था, वहाँ के बच्चियों को, तालिबात को धमकियाँ दे रहे थे। ABVP के गुंडे, BJP के, भाजपाई, RSS, बजरंग दल के गुंडे वगैरह जो है लगातार जो है इन पर इस मामले को, इस प्रोग्राम को पूरी तरह से नाकाम करने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ तक कि एक लड़की को, एक तालिबा को उसी के कमरे में बंद भी कर दिया गया था, जिसको सुनने के बाद जो है वहाँ कुछ कांग्रेस के लीडरान भी और कांग्रेस से जुड़े हुए तलबा विंग के लीडरान वहाँ जाकर के बच्चियों को, जिनको सबको दिलासा दे रहे हैं, उनको हिम्मत दे रहे हैं कि हम ABVP और BJP की गुंडों से निमटना जानते हैं, आप लगातार जो है अपनी आवाज़ें उठाते रहें। देखिए ये वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है जिसमें ABVP के और बजरंग के गुंडे जाकर के मुताल्लिक़ा कैंपस में धमकी और गुंडागर्दी करने की कोशिश की थी। RSS के गुंडे, बजरंग दल के गुंडे, ABVP के गुंडे, इनसे निपटना हमको आता है। डोंट वरी, आप जितनी बहादुरी से देश के स्टूडेंट्स के लिए काम कर रहे हो, आप करते हो, हम आपके साथ हैं, कोई फिक्र नहीं करना। सभी पहुंच गए हैं ना ये आपके भाई। हाँ। और आगे भी कुछ ऐसा हुआ तो आपके भैया पहुंचेंगे। इसके लिए तो हम हिम्मत बटा रहे और टाइम घुस रहे जो भी रहेगा। हमें पता है कि हमें जो सपोर्ट है वो बहुत बड़ा देश के स्टूडेंट्स के लिए आप लड़ते रहो, हम आपके साथ हैं। और ये गुंडों से निपटना हमें आता है, हम देख लेंगे, आप फिक्र नहीं करो, हम आपके साथ हैं, आपके सभी भाई आपके साथ हैं। नाज़रीन गिरामी, क्या पुलिस थाने में अमित शाह की फोटो लगना या लगाना गलत है? ऐसा क्यों होता है कि जो है दिल्ली के पुलिस थानों में इस तरह की तस्वीरें नज़र आ जाती हैं? कल जब ये सूरत हाल पैदा हो रही थी, राहुल गांधी की इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि जो है पुलिस से पूछ बैठे कि क्या अमित शाह जो है इसके इंचार्ज हैं, उनकी फ़ोटो यहाँ पर क्यों लगी है? जाहिर सी बात है कि पुलिस थाने किसी फर्द के तो नहीं होते। पार्लियामेंट में, स्कूलों में लगाए भी जाते हैं तो वो जो साबिका इस मुल्क के लिए जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ दी, कुर्बानियाँ दी, उनके फ़ोटोज़ लगते हैं। लेकिन यहाँ तो अमित शाह का फ़ोटो लगा हुआ है पुलिस थाने में। कल जब यहाँ गए थे, फ़ोटो नज़र आए तो उन्होंने डायरेक्ट इस सिलसिले में सवाल कर बैठे और वीडियो भी इस वक्त खूब वायरल हो रही है। आप इसको यहाँ पर देखिए। आपके इंचार्ज अमित शाह जी हैं, डिपार्टमेंट को अमित शाह चलाते हैं, तो फिर उनकी फ़ोटो क्यों है यहाँ पे? इसके अलावा नाज़रीन गिरामी, कांग्रेस के तर्जुमान पवन खेरा ने भी अमित शाह को भगोड़ा बोल दिया और जो है उन्होंने जिस अंदाज में यहाँ पर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन बातों का इजहार किया, उनकी भी एक क्लिप इस वक्त अलग अलग पैमाने पर शाये हो रही है, लोग देख रहे हैं और इस पर मुख्तलिफ़ किस्म की तफसीरें भी हो रहे हैं। लेकिन मिर्ची किन को लगी होगी आप तो जानते हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस वक्त खुल्लम खुल्ला BJP से दू बदू आंखें दिखाने को तैयार है कांग्रेस से, कहा जा सकता है। पिछले दिनों में, पिछले वर्षों में इस तरह कांग्रेस को पूरी तरह से नहीं देखा गया था, लेकिन अब आने वाले दिनों में जिस तरह से राहुल गांधी और फिर उनके तर्जुमान खुल करके BJP के RSS के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, उसको लेकर के जो है इस वक्त नौजवान तबका अपनी खुशियों का भी इजहार कर रहा है और इस बात को लेकर के उम्मीद भी जता रहा है कि शायद अब कुछ बदलाव हो सकता है भारत में, क्योंकि अपोजिशन के लीडरान मुकम्मल तौर पर निडर होकर के जो है वो अब जो है BJP लीडरान के ख़िलाफ़ बोलने लगे।
देखिए पवन खेरा ने क्या कहा। क्या अमित शाह की इतनी औकात हो गई, हैसियत हो गई भगोड़े की, कि सरदार पटेल को राष्ट्र विरोधी कह देगा और ये देश बर्दाश्त कर लेगा? आप मुझे बताइए, कौन बर्दाश्त करेगा सरदार पटेल को, अमित शाह जैसे आदमी का? ये तो चलो गृह मंत्री बन गया है, औकात तो हम भी जानते हैं, आप भी जानते हो। गुजरात के किसी पत्रकार को बुला लो, वो बता देंगे इनकी असलियत। नाज़रीन गिरामी, ऐसा लगता है कि योगी हुकूमत भी जाग चुकी है। जब से जो है छोटे छोटे तलबा, प्राइमरी स्कूल के तलबा अपने अपने स्कूलों के होने वाली और वहाँ की बुनियादी सहूलियात से महरूमियाँ बयान करने लगे, एहतिजाजात करने लगे, रास्तों के बारे में शिकायतें करने लगे, और उनके रास्ते और वहाँ की वीडियोस बना करके जो है शेयर किए जाने लगे, और हुकूमत की अंदरूनी पोल खुलती चली गई, तो अब बुनियादी सहूलियात और तदरीस अमली की मुबैना कमी के ख़िलाफ़ तलबा के सिलसिलावार एहतिजाज के बाद उत्तर प्रदेश के महकमे तालीम ने रियासत भर के तकरीबन 40,000 बेसिक और सेकेंडरी स्कूलों के लिए 14 नुकाती चेक लिस्ट जारी कर दी है। महकमे ने अफसरान को तलबा की जानिब से उठाए गए मसाइल की तस्दीक करने, उन्हें हल करने की भी हिदायत दी गई है। एहतिजाज करने वाली स्कूली तलबा से बातचीत के लिए नौजवान अफसरान को भी तैनात किया गया है। चेक लिस्ट में पीने का पानी, बैतुल खला, बिजली की फराहमी, हिफाजती इक़दामात, PM पोषण मनसूबे के तहत फराहम किए जाने वाले खाने के मेयार का मुआयना वगैरह शामिल है। लखनऊ, उन्नाव, हमीरपुर, कन्नू समेत कई अजला से बुनियादी सहूलियात और असातिज़ा की मुबैना कमी के ख़िलाफ़ तलबा के एहतिजाज की इत्तिलाआत सामने आई थी। तो नाज़रीन गिरामी, वही झुकती है दुनिया, झुकाने वाला चाहिए, यहाँ पर पूरी तरह से फिट आता है कि अब छोटे छोटे बच्चे, और ये डूब मरने की बात है हुकूमतों के लिए। कभी तारीख़ में नहीं देखा गया कि छोटे बच्चे जो दूसरी, तीसरी, चौथी क्लास में वो एहतिजाज कर रहे हैं रोड के ख़िलाफ़, स्कूलों के ख़िलाफ़, बुनियादी। तो गुज़श्ता कई सालों से बच्चों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों पर आवाज़ उठाने के बाद अब जो है पूरी तरह से मुकम्मल तौर पर हुकूमतें जाग चुकी हैं, और शायद सारी रियासतों में ऐसा ही माहौल बनने वाला है। नाज़रीन गिरामी, अमेरिका बदल रहा है, अमेरिका की सियासत बदल रही है, और वहाँ की सियासत में धीरे धीरे मुस्लिम नुमाइंदों की तादाद बढ़ती जा रही है, ये कहा जा सकता है। और लगातार जिस तरह की खबरें आ रही हैं, प्रोग्रेसिव डेमोक्रेट आयशा वहाब ने 21 अगस्त को बड़ी कामयाबी हासिल की है। 39 साल आयशा ने कैलिफोर्निया के खुसूसी ज़िमनी इंतखाब में जीत हासिल कर ली। वह अमरीकी कांग्रेस की पहली अफ़गानिस्तान नज़ाद अमरीकी मेंबर बन गई है। उन्होंने अपनी ही पार्टी के मेलेसिया हर्नांडेज़ को 53.1% वोटों से शिकस्त दी है। ये सीट साबिक कांग्रेसी एरिक स्वेल की थी। उन्होंने जिनसी बदसलूकी के इल्ज़ाम की वजह से अप्रैल में इस्तीफ़ा दिया था। आयशा जनवरी तक इस ओहदे पर फाइज रहेंगी। आयशा को यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ी, और उनका सफ़र भी बड़ा मुश्किल था। आयशा का बचपन बहुत ही मुश्किलात से गुजरा है। उनकी पैदाइश कुवैत में हुई थी। आयशा वहाब बचपन में ही यतीम हो गई। उनके वालिद को कत्ल कर दिया गया। कुछ ही अरसे बाद उनकी वालिदा का इंतकाल हुआ। उसके बाद कैलिफोर्निया में बे एरिया के एक जोड़े ने उन्हें गोद ले लिया। उन्होंने पॉलिटिकल साइंस में डिग्री हासिल की, फिर MBA और सोशल वर्क में डॉक्टरेट की तालीम मुकम्मल की। 2011 में उन्हें एक बार फिर मुश्किल दौर से गुजरना पड़ा। उनके ख़ानदान का घर जब्त हो गया, माली मुश्किलात बढ़ गई। उनके वालिदैन का कारोबार बंद हो गया। जिन्होंने गोद लिया था उनकी तबीयत ख़राब होने लगी, और आयशा की मुलाजिमत भी चली गई। अपने इलाके में रहने से कासिर होने के बाद आयशा, उनका ख़ानदान हार्वर्ड मुंतकिल हो गया। यहाँ उन्होंने काउंसिल के इजलासों में शिरकत करना और सस्ते मकानात की फराहमी के लिए आवाज़ उठाना शुरू कर दिया। आयशा ने 2018 में हार्वर्ड सिटी काउंसिल की नशिस्त जीती। उन्होंने सिटी काउंसिल में काम किया। 2022 में कैलिफोर्निया की स्टेट लेजिस्लेचर के लिए मुंतखब हुई। ऐसा करने वाली वो पहली अफ़गानिस्तान नज़ाद अमरीकी और पहली मुस्लिम खातून बनी। उनकी इस बड़ी कामयाबी के पीछे एक वजह यह भी थी कि उन्होंने खुले तौर पर बाएं बाजू के एजेंडे पर इंतखाबी मुहिम चलाई थी। उनके एजेंडे में सबके लिए मेडिकेयर, अरबपतियों पर ज़्यादा टैक्सेस, स्टूडेंट लोन माफ़ करना, मजबूत समाजी प्रोग्राम और कारपोरेट ताकत को कम करने वाली पॉलिसियाँ शामिल थी। आयशा बुजुर्गों, ख़वातीन और बच्चों के लिए एक एडुकेट और ऑर्गेनाइज़र के तौर पर काम करती रही हैं। आयशा ने किफ़ायती मकानात, शहरी शमूलियत, तालीम और माशी अदम मसावात जैसे मसाइल पर भी काम किया है। आयशा पहले अलामेड अकाउंटी ह्यूमन रिलेशंस कमीशन की चेयरमैन और अफगान कोलिशन, एबोर्ड सर्विस
اور ٹرائی سٹی والنٹیئرز جیسی نان پروفٹ تنظیموں کی بورڈ ممبر رہ چکی ہیں۔ انہوں نے الامیڈا کاؤنٹی پبلک ہیلتھ کمشنر اور بے ایریا ویمنز مارچ میں اسپیکر کے طور پر بھی کام کیا ہے۔ اس کے بعد انہیں وائٹ ہاؤس اور راؤنڈ ٹیبل آف افغان امریکن لیڈرز میں شامل ہونے کے لیے منتخب کیا گیا تھا، اور اسی طرح ترقی کرتے ہوئے اب وہ ایک اہم عہدے پر پہنچی اور امریکہ کی سیاست میں اپنا نام نمایاں طور پر درج کیا ہے۔ ادھر ناظرین گرامی، ترکی کے غازہ جانے والا ایک فلوٹیلا یعنی جہازوں کے قافلے کو روکنے کے سلسلے میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتنیاہو کے خلاف بین الاقوامی وارنٹ جاری کرنے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ ترکی کے وزیر انصاف اکین گرلیک کا کہنا ہے کہ حکومت نے انٹرپول کے ذریعے ظالم نیتنیاہو جیسے دہشت گرد اور ایک اور اسرائیلی اہلکار کے خلاف ریڈ نوٹس جاری کرنے کی درخواست کی ہے۔ ترکی کا الزام ہے کہ اسرائیل نے مئی 2026 میں بین الاقوامی پانیوں میں غازہ کی ناکہ بندی توڑنے کی کوشش کرنے والے ایک بین الاقوامی فلوٹیلا کو روکا۔ استنبول کی ایک عدالت اس معاملے میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو اور کئی اسرائیلی حکام کے خلاف غیر حاضری میں مقدمہ چلا رہی ہے۔ اس طرح سے اس کے خلاف ریڈ نوٹس جاری کرنے کے مطالبے کو لے کر کے یہ بات اس وقت سرخیوں میں چھا گئی۔ ناظرین گرامی، ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی ایک بار پھر خطرناک موڑ پر پہنچ چکی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے تہران پر اب تک کی سخت ترین اقتصادی پابندیاں عائد کرنے کی تیاری کر لی ہے، جبکہ ایران نے واضح کیا ہے کہ وہ نئے امریکی دباؤ کا سختی سے جواب دے گا۔ آبنائے ہرمز اس تنازع کا مرکز بنی ہوئی ہے، جس سے دنیا کی تیل کی تجارت کا ایک اہم حصہ متاثر ہو رہا ہے۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا کہ ایران کے خلاف نئی پابندیوں کی تفصیلات کا اعلان پیر کو کیا جائے گا۔ انہوں نے اسے تاریخ کی سخت ترین پابندیاں قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ اقتصادی دباؤ کے ذریعے ایرانی حکومت کو کمزور کرنے کی کوشش کرے گا۔ دریں اثنا ایرانی مسلح افواج کے چیف آف اسٹاف میجر جنرل علی عبداللہی نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے کوئی نیا خطرہ لاحق کیا تو زمینی، سمندری، فضائی دفاع اور سائبر اسپیس پر جواب دیا جائے گا۔ ایرانی میڈیا نے اس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ رد عمل کو کچلنے والا اور تباہ کن قرار دیا ہے۔ اس پورے تنازع میں ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان سب سے زیادہ بیر بحث ہے۔ انہوں نے آبنائے ہرمز پر امریکی کنٹرول پر زور دیتے ہوئے کہا کہ پورے علاقے پر امریکہ کا کنٹرول ہے اور سمجھ میں نہیں آتا کہ کیسے اس کا کنٹرول ہے۔ ٹرمپ نے یہاں تک کہا کہ اب میں آبنائے ہرمز کو امریکی علاقہ مانتا ہوں۔ آبنائے ہرمز کوئی عام سمندری راستہ نہیں، یہ دنیا کے اہم ترین تیل راستوں میں سے ایک ہے۔ جنگ سے پہلے اور تیل اور توانائی کی مصنوعات کی بڑی مقدار روزانہ اس سے گزرتی تھی، تاہم تنازع کے بعد سے شپنگ ٹریفک میں نمایاں کمی آئی ہے۔ بہرکیف ناظرین گرامی، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دوسروں ملکوں کے پانیوں میں جا کر کے قبضہ کرنے کی کوشش کرنے والا یہ درندہ ملک اپنے آپ کو انصاف کی ترازو میں جب تولنے کی کوشش کرتا ہے تو کہتا ہے کہ وہی جو ہے منصف ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ دوسرے ممالک کے زمینی جتنے بھی قدرتی ذخائر ہے اس پر قبضہ کرنا، پیٹرول اور ڈیزل پر قبضہ کرنا یا ان ممالک پر قبضہ کرنا، اندرونی سطح پر سازشیں کرنا، نام ماننے کی صورت میں جو ہے وہاں پر اندرونی سطح پر خانہ جنگی کو عام کرنا، یہ ان درندوں کا کام ہے۔ اب جو ہے ایران میں جا کر کے پھنس گئے۔ ایران سے بھی شاید یہی سوچ رہے تھے کہ یہاں بھی شام جیسا معاملہ ہوگا، عراق جیسا معاملہ ہوگا، لیکن ایران نے ایسا جواب دیا ہے کہ اس کو ثابت کرنے کے لیے پوری دنیا میں کہ وہ آبنائے ہرمز پر کنٹرول کر رہا ہے، بار بار بولنا پڑ رہا ہے، جبکہ آبنائے ہرمز پر کنٹرول کرنے کا خواب بھی امریکہ نہیں دیکھ سکتا۔ ناظرین گرامی، روس یوکرین جنگ میں شمالی کوریا کا کردار اب پوری طرح سے نمایاں ہو کر کے سامنے آ رہا ہے۔ اب صرف فوجی بھیجنے تک محدود نہیں ہے۔ یوکرین کی دفاعی انٹیلیجنس کے ڈپٹی چیف میجر جنرل وادیم اسکیبیتسکی کے مطابق روس میں موجود تقریباً 8500 شمالی کوریائی فوجیوں کی نئی کھیپ میں تقریباً 400 ڈرون آپریٹرز شامل ہیں۔ یعنی کہ روس کو شمالی کوریا نے 8500 فوجی بھیجے ہی ہے، ساتھ میں اس میں 400 ڈرون آپریٹرز بھی شامل کیا ہے۔ دعویٰ ہے کہ ان آپریٹرز کے ڈرونز کا استعمال یوکرین کے اندر اہداف کی نگرانی اور حملوں کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ CNN کی ایک رپورٹ کے مطابق معلومات ایسے وقت سامنے آئی ہے جب یوکرین خود ایئر ڈیفنس سسٹمز اور انٹرسیپٹر میزائلوں کی کمی سے دوچار ہے۔ اگر یہ تعیناتی آگے بڑھتی ہے تو روس اور شمالی کوریا کا فوجی تعاون ایک نئی سطح پر پہنچ سکتا ہے۔ یوکرین کے انٹیلیجنس کے مطابق ستمبر میں روسی صدر ولادیمیر پوتن اور شمالی کوریائی رہنما کم جونگ ان کی ممکنہ ملاقات کے دوران روس شمالی کوریا سے مزید
50,000 فوجیوں کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ یہ تعداد اس لیے اہم ہے کیونکہ اب تک تقریباً 25,000 شمالی کوریائی فوجیوں کی روس پہنچنے یا وہاں روٹیشن کے ذریعے تعینات ہونے کا دعویٰ کیا گیا۔ اگر 50,000 اضافی فوجیوں کی تعیناتی ہوتی ہے تو یہ ماسکو اور پیانگ یانگ کے فوجی تعلقات کی اب تک کی سب سے بڑی توسیع ہو سکتی ہے۔ ادھر شمالی کوریا نے ان دعووں کو تسلیم نہیں کیا ہے۔ کم جونگ ان کی بہن اور شمالی کوریا کی بااثر رہنما کم یو جونگ نے ہزاروں اضافی فوجیوں کو روس بھیجے جانے کی خبروں کو بے بنیاد اور من گھڑت کہانی قرار دیا۔ یعنی ایک طرف یوکرین کی انٹیلیجنس ایجنسی روس میں شمالی کوریائی فوجیوں کی تعداد اور ان کے کردار کو لے کر سنگین دعوے کر رہی ہے تو وہیں پیانگ یانگ انہیں مسترد کر رہا ہے۔ یوکرین کی انٹیلیجنس کے اندازے کے مطابق نئی تعیناتی میں شامل شمالی کوریائی فوجیوں کے براہ راست یوکرین کی سرزمین پر لڑنے کا امکان کم ہے۔ اس کے بجائے وہ روس کے پچھلے علاقوں میں سیکورٹی اور دیگر ذمہ داریاں سنبھال سکتے ہیں۔ اسے روسی فوجیوں کو پچھلی ذمہ داریوں سے آزاد کر کے فرنٹ لائن پر بھیجنے کا راستہ کھل سکتا ہے۔ تو ناظرین میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت شمالی کوریا رشیا کا کس طرح سے مدد کر رہا ہے، اور اس قدر کھلا مدد ہونے کے باوجود شمالی کوریا کے خلاف امریکہ کچھ بولنے کی ہمت نہیں رکھتا اور جانتا ہے کہ شمالی کوریا کے خلاف آواز اٹھانا کس قدر اس کے لیے مصیبتیں لا سکتا ہے۔ مکہ مکرمہ کے نائب گورنر شہزادہ سعود بن مشعل بن عبدالعزیز نے بدھ کی رات کنگ عبدالعزیز بین الاقوامی مقابلہ حفظ قرآن تلاوت و تفسیر کے 46ویں ایڈیشن کے فاتحین اور پینل کے ججوں کو اعزازات سے نوازا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی SPA کے مطابق مسجد الحرام مکہ مکرمہ میں وزارت اسلامی امور کے تحت اختتامی تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا۔ 6 دن جاری رہنے والے اس مقابلے میں 133 ملکوں سے 334 افراد جس میں 202 مرد اور 132 خواتین نے شرکت کی۔ 4 دہائیوں قبل مقابلے کے آغاز کے بعد شرکاء کی یہ سب سے بڑی تعداد بتائی جا رہی ہے۔ موجودہ ایڈیشن میں مقابلے کی تاریخ میں پہلی مرتبہ خواتین نے شرکت کی۔ فاتحین میں 26 ملین ریال کی انعامی رقم تقسیم کی گئی، بلکہ 10.26 ملین ریال کی انعامی رقم تقسیم کی گئی۔ پہلی کیٹیگری میں سعودی عرب کے عبد الرحمن بن مختار بن احمد محمد نے پہلی پوزیشن یعنی کہ 5 لاکھ سعودی ریال انعام حاصل کیے۔ خواتین کی پہلی کیٹیگری میں الجزائر کی جمانہ نے پہلی پوزیشن اور 5 لاکھ ریال انعام حاصل کیا۔ مردوں اور خواتین کے مقابلے میں 5 زمروں میں پہلی 5 پوزیشن حاصل کرنے والی خواتین کو اعزازات سے نوازا گیا۔ مردوں اور خواتین کی اختتامی تقریب الگ الگ منعقد کی گئی۔ اس مقابلے کا مقصد مرد اور خواتین کو حفظ، فہم اور غور و فکر کے ذریعے قرآن پڑھنے کی ترغیب، مثبت مسابقت، نئی نسل کو قرآن سے جوڑنا اور قرآن کی خدمت کے حوالے سے سعودی عرب کی کوششوں کو اجاگر کرنا ہے۔ اسلامی امور کے وزیر شیخ ڈاکٹر عبداللطیف آل شیخ نے اس موقع پر کہا کہ مقابلہ قرآن کریم کی خدمت، اس کے حفاظ کی معاونت اور ہدایت و نیکی کے ذریعے لوگوں کو متحد کرنے کے لیے مملکت کی لگن کا ثبوت ہے۔ ناظرین گرامی، ملک بھر میں اس وقت کھانے کے ہوٹلوں پر چھاپے ماری کی کارروائی لگاتار اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ہم نے کرناٹک کی کچھ ہوٹلوں کی کہانی آپ کو سنائی تھی اور آپ کو ہوشیار کیا تھا کہ ہوٹلوں میں کھانے سے پہلے، آرڈر دینے سے پہلے 100 بار سوچیں۔ اب مہاراشٹر فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے ممبئی کے کولابا علاقے میں غذائی تحفظ، صفائی کی اصولوں کی سنگین خلاف ورزیوں پر 13 فوڈ اداروں کے خلاف بڑی کارروائی کی ہے۔ ان میں میکڈونلڈس کی ایک کیوسک بامبے پریسیڈنسی ریڈیو کلب لمیٹڈ اور اسٹیٹس ریسٹورانٹ سمیت کئی معروف ادارے شامل ہیں۔ FDA نے ان کے لائسنس معطل کر دیے ہیں۔ FDA کی جانب سے 19 اگست کو ریڈیو کلب میں اچانک معائنہ کیا گیا، جس کے دوران ادارے میں 47% ضوابط کی عدمی تعمیل پائی گئی۔ حکام کو وہاں بڑی تعداد میں مکھیاں، ایک مرا ہوا کاکروچ، برتن دھونے کی جگہ قریب کھلے کاکروچ ٹریپس ملے۔ معائنے کے دوران کھانا تیار کرنے کی جگہ کے عین اوپر چھت کا پلاسٹر کھڑا ہوا پایا گیا، جس سے اس کے کھانے میں گرنے کا خطرہ تھا۔ کھانے پینے کی اشیاء کے قریب واشنگ پاؤڈر اور دیگر کیمیکل بھی رکھے گئے تھے۔ برتن اور غذائی اشیاء براہ راست فرش پر رکھی ہوئی تھی، جبکہ نان ویج اشیاء رکھنے والے ریفریجریٹر بھی صاف نہیں تھے۔ منجمد کھانے کو مناسب طریقے سے ڈی فروسٹ نہ کیے جانے کی خامی بھی سامنے آئی۔ تحقیقات میں کھانے کو بغیر ہاتھ دھوئے چھوڑنے، بغیر کیلیبریشن والے ریفریجریشن یونٹس کے استعمال، درجہ حرارت کی نگرانی کا ریکارڈ نہ رکھنے جیسی خلاف ورزیاں بھی سامنے آئی ہیں۔ FDA نے عوامی صحت اور غذائی تحفظ کے پیش نظر فوڈ سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈز ایکٹ 2006 کی دفعہ 32/3 کے تحت ریڈیو کلب فوڈ لائسنس معطل کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین گرامی، ایسے بہت سارے ہوٹلز ہیں جن کے بارے میں یہ ساری چیزیں اس وقت
सामने आ रही हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज हैदराबाद से एक अफसोसनाक वीडियो सामने आई है जहां पर अंडर कंस्ट्रक्शन यानी ज़ेर तामीर एक इमारत के गिर जाने की वजह से जो है 2 लोगों की हलाकतों की खबरें आ रही हैं और मलबे में कई लोग और मज़दूरों के दबे होने के भी खदशा ज़ाहिर किए जा रहे हैं। न्यूज़ रिकॉर्ड किए जाने तक अभी तक वहाँ की सारी तफसीलात पहुँची नहीं थी। ये सूरत हाल हुई है नाज़रीन ग्रामी। नाज़रीन मुझे इजाज़त है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।